वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नैया टीवी एचडी व्यूवर्स। सुबह की नशरियात के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान कीदी और मेरे साथ मौजूद हैं मकबूल इलाही। आज की सुबह की नशरियात का आगाज़ एक बुज़ुर्ग और नौजवान के मुलाकात से करते हैं। एक नौजवान एक बुज़ुर्ग को मिला। वो बुज़ुर्ग सेहत के लिहाज से उस नौजवान से बहुत अच्छे थे। नौजवान ने झिझकते झिझकते उन बुजुर्ग से पूछा कि आपकी सेहत का क्या राज है। तो बुजुर्ग ने कहा कि मेरी सेहत का राज ये है कि आप कभी बीमार ना हो। तो नौजवान ने पूछा कि ये कैसे हो सकता है। बुजुर्ग ने कहा ये हो सकता है। फिर नौजवान ने पूछा आप मुझे बताएं, मैं इस पर अमल करूंगा। तो बुजुर्ग ने कहा कि आप जब भी कोई चीज खाएं, चाहे वो पानी पिए, रोटी खाएं, कोई दाना खाएं, कुछ भी खाएं, तो आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के खाएं, तो आप बीमार नहीं होंगे। इसमें अल्लाह पाक की एक हिकमत है। उन्होंने कहा कि जब भी आप कोई चीज इस्तेमाल करते हैं तो उस चीज के मुज़र असरात भी होते हैं और फायदा मंद असरात भी होते हैं। जब आप बिस्मिल्लाह पढ़ के वो चीज इस्तेमाल करेंगे तो उसके मुज़र असरात का खात्मा हो जाएगा, जिसकी वजह से आप बीमार नहीं होंगे। उनकी ये बात सुनकर जब मैं उठकर जाने लगा, उस नौजवान ने कहा, तो उन्होंने फिर मेरा हाथ पकड़ लिया और बिठा दिया। उन्होंने कहा कि आप अगली बात नहीं सुनेंगे सेहत का राज। तो उस नौजवान ने कहा कि बताएं अगला राज क्या है। उन्होंने कहा कि आप जब किसी के साथ बैठकर कोई चीज खाने लगे तो उस वक्त आप खाने के लिए आप खुद उसे आगाज ना करें, बल्कि इंतजार करें। आप सालन डाल के उन बुजुर्ग की प्लेट में डाल दें, या किसी जिसके साथ भी आप खाना खा रहे हैं, तो जब तक वो लुकमा या वो खाना वो अपने मुंह तक ना ले जाए, तो आप उस वक्त तक अपना खाना शुरू ना करें। तो उसने नौजवान ने पूछा कि भी इसमें क्या राज है। उनने कहा इसमें ये राज है कि जब आप वो खाना वो मेहमान आपका शुरू कर लेगा, तो ये आपके खाने का एक सदका हो जाएगा। आप अल्लाह पाक आपके इस फेल को इतना पसंद करता है कि आपने उसके बंदे, जो आपका मेहमान आया हुआ है, उसका आपने लिहाज किया है और सबसे पहले उसे खाना दिया है। तो उन्होंने कहा जिस ग़िज़ा जो है वो जिस्म की ग़िज़ा है और बिस्मिल्लाह पढ़ना रूह की ग़िज़ा है। ये दोनों चीजें जब आप कर लेंगे तो आप कभी बीमार नहीं होंगे। ये मेरी सेहत का राज है। ये इस बात से कि जब आप कोई भी ऐसा काम करें तो बिस्मिल्लाह से आगाज करें। तो मलिक साहब इस पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अब्दुल फरीदी साहब, आपने जो कहावत, कौल, वाक़या, बात हमारे दोस्तों के साथ शेयर की है, ये बहुत शानदार बात है। अगर इसको हम दूसरे कैनवस में ले ले जाकर देखें तो इसमें ये बात बड़ी वाज़ेह नज़र आती है कि खैर व बरकत के लिए आज नहीं, आज से पहले नहीं, हमेशा से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ शुरू, जो नहायत मेहरबान और बहुत रहम फरमाने वाला है। ये एक ऐसी इस्तदा है जो बंदा अपने अल्लाह खालिक कायनात से करता है कि या अल्लाह मैं ये काम कर रहा हूँ। आपको पता है कि सवारी पे जब सवार होते हैं तो उसके भी आदाब और उसकी भी एक दुआ है। कर्ज दीन इस्लाम ने कोई भी काम आप कर रहे हैं, बाजार में है या घर में है, कोई भी आप काम कर रहे हैं, ग्राउंड में कहीं भी हैं, तो हिदायत फरमाई है। और उसी तरह की हिदायत दस्तरखान पर भी दी है। दस्तरखान दरअसल हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी का एक ऐसा नुक्ता होता है, वो पॉइंट होता है, जिस पे किसी भी इंसान के अंदर का जो छुपा हुआ बंदा है, वो खुल कर सामने आ जाता है। वो इस तरह से सामने आता है
کہ ظاہر ہے اگر آپ کو بھوک لگی ہے اور آپ دسترخوان پر موجود ہیں تو انسان کی جو بنیادی کوشش ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ اچھا کھانا خود اپنے لیے پسند کرتا ہے اور وہ ڈالتا ہے کھانے کے لیے۔ یہاں یہ تلقین فرمائی گئی ہے کہ آپ نے اپنے مہمان کے لیے خود صبر کرنا ہے، تاکہ آپ کا مہمان وہ آپ کا جونیئر ہے، وہ آپ کا سینئر ہے، آپ کا بزرگ ہے، آپ کے رشتہ دار ہیں، دوست ہیں، کلیگ ہیں، غرض کوئی بھی ہے، تو آپ نے اس مہمان کے لیے آپ نے صبر کرنا ہے تاکہ وہ خود اپنے پلیٹ میں سالن نکال لے، روٹی نکال لے، جو کچھ بھی آپ نے دسترخوان پر رکھا ہے اس میں سے وہ شیئر کرے۔ اگر وہ خود شیئر نہیں کر رہا تو یہ آداب محفل اور آداب میزبانی کا تقاضا ہے کہ آپ اپنے مہمان کے لیے سرو کریں۔ جب آپ سرو کریں گے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ خود کے لیے اچھا رکھ لیں اور مہمان کے لیے تھوڑا سا جو ہلکا ہے وہ سرو کریں، نہیں، یہ ایک امتحان ہے۔ امتحان اس معنی میں کہ آپ میں کتنا ایثار کا جذبہ موجود ہے، آپ کتنا صبر کر سکتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں صبر اور ایثار۔ ایثار اس معنی میں کہ آپ نے اپنی ضرورت پر اپنے مہمان کو ترجیح دی، صبر اس معنی میں کہ آپ نے اپنی بھوک ابھی پیچھے کر لی اور اپنے مہمان کو آپ نے اولیت دی۔ تو یہ صرف کھانے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ کھانے کی آداب نہیں ہے، یہ صرف صدقے کی بات نہیں، یہ اس میں ایثار بھی آ گیا، اس میں صبر بھی آ گیا، اس میں میزبانی بھی آ بہت سی گئی، چیزیں بہت ہیں۔ ساری چیزیں آ گئی۔ ہاں جی، نتیجتاً پھر جس کام میں اللہ کا نام شامل ہو، اللہ کی خوشنودی شامل ہو اور اللہ کی رضا شامل ہو جائے تو پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتیں اور رحمتیں بھی نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور اسی طرح اس بات میں فرمایا گیا کہ یہ آپ کے لیے بہترین صدقہ ہے، آپ اپنے مہمان کا اکرام کرتے ہیں، اس کے لیے اپنی ضرورت کو نظر انداز کرتے ہیں۔ تو ہمارے اس پروگرام کو آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے، تو اس پروگرام میں آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ ہمارے فیس بک پیج کے کومنٹس باکس میں جا کے ہمیں کومنٹس کیجئے، آپ کے کومنٹس کی روشنی میں ہم گفتگو بھی کریں گے اور آپ کے کومنٹس بھی پڑھ کے ہم لوگوں تک پہنچائیں گے۔ آپ ہمارے اس پروگرام کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو جب شیئر کریں گے تو اچھی باتیں آپ کی اور ہماری دوسروں تک پہنچیں گی، اور جب دوسروں تک پہنچے گی تو ہمارا معاشرہ بہتر سے بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ تو ملک صاحب، صبح کی نشریات کے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ رانا سلطان محمود اختر صاحب نے غالباً آپ کی بات سن لی ہے اور وہ پروگرام میں تشریف لے آئے ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور انہوں نے آپ کے لیے نیک تمنائیں بھیجی۔ رانا صاحب ہمارے بزرگ ہیں اور ہمارے ویل وشر ہیں، ہم ان اور کے جو ہے دعاؤں کے منتظر رہتے ہیں۔ صرف آپ ہی کے نہیں بلکہ پورے لیا کے ہاں لیے جی، اور لیا کے بچوں اور بچوں کے بچوں کے لیے بھی وہ دعا گو وہ رہتے ہیں۔ لیا کے اکثریت کے استاد ہیں، جی یس بالکل، ٹیچر ریٹائرڈ ٹیچر ہیں وہ، ہاں جی، کیونکہ انہوں نے اپنی جو علم کی روشنی ہے وہ پھیلائی ہوئی ہے۔ 40 ہاں برس جی، تک انہوں نے باقاعدہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں سرو کیا اور اب بھی اس پیرانہ سالی میں بھی وہ درس و تدریس کا بالکل، ہاں سلسلہ جی، جاری رکھے لوگوں ہوئے کو گائیڈ لائن دیتے رہتے ہیں، ہیں۔ جی یس، اور لیا ڈویژن بناؤ تحریک کے روح رواں بھی ہیں۔ بالکل ایسے، ہاں جی، بالکل ایسے، اور ہاں لیا ڈویژن جب ہمارا بن جائے گا تو یہ بھی ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے ہی جی ہوگا۔ بے شک بے شک بے تو شک، ملک ہاں جی، صاحب، ہمارے اس پروگرام کا فارمیٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس میں قومی اور لوکل لیول کی خبروں پر بھی بات کرتے جی ہیں۔ بالکل، سب سے پہلے میرے خیال میں مقامی خبروں کی بات کر لیجئے تو بہتر ہے۔ جی بسم اللہ ہاں جی، کیجیے۔ لیا میں جو ہے کل وزیر اعلیٰ کے پی کے انہوں نے گورنمنٹ کی تھی، دورہ کیا ہے کروڑ کا، جی گورنر، گورنر کے پی کے جی فیصل کریم کنڈی صاحب گورنر کے پی کے، انہوں نے دورہ کیا کروڑ کا، سی ایڈ ہاؤس وہ آئے ہیں، پیپلز پارٹی کے وہ کارکن ہیں، اب وہ گورنر کے پی کے ہیں۔ تو اس دورے کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ اس دورے کے ہمارے یہاں کیا اثرات ہوں گے، ہمارے ملکی لیول پر جو سیاسی اثرات ہیں وہ کیا ہوں گے، اور اس دورے کا بیسک بنیادی مقصد کیا تھا؟ فیصل کریم کنڈی صاحب پیپلز پارٹی کے نوجوان رہنما ہیں اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی جو وابستگی ہے
वो कोई ढकी छुपी नहीं है। पीपल्स पार्टी के मुखलिस वर्कर हैं और उसी इखलास का नतीजा है कि पार्टी ने उनकी जो सलाहियतें हैं और उनकी जो वफ़ाएँ हैं उनको एडमिट किया और एक्नॉलेज किया और आज उन्हें गवर्नर केपी के ओहदा जो है उनके सपुर्द किया। गवर्नर केपी के फैसल करीम कुंडी साहब सिर्फ पीपल्स पार्टी के ही मुखलिस और जाले नहीं हैं, बल्कि उनकी अपने हल्के और अपने इलाके ज़िले के अवाम के साथ भी गहरी वाबस्तगी है। डायरेक्ट सियासत में वो हिस्सा लेते हैं और भरपूर अपनी मौजूदगी का इजहार करते हैं। कौमी और आलमी जो ज़राए इब्लाग है उस पर भी अपनी पार्टी का जो नुक्ता नज़र है उसको खुलकर बयान करते हैं। वो तर्जमान भी रहे हैं तर्ज बिलावल भुट्टो जरदारी के। जी हाँ जी, दूसरी तनाज़ुर में वो पार्टी की फ्रंट लाइन लीडरशिप में अब शामिल होते हैं और पार्टी की जो हर जगह तर्जमानी करते हैं। दूसरी बात यह है कि उनके दौरा करोड़ लालिसन के क्या असरात होंगे। उनके दौरे से कोई लंबा चौड़ा कोई डेवलपमेंट का या वो तो एक मेहमान के तौर पर उन्होंने विज़िट किया है। बहादुर खान सीर साहब जो हैं पीपल्स पार्टी के वो कैंडिडेट हैं कौमी असम्बली के, और उनके छोटे भाई सजाद अहमद खान सीर साहब जो हैं वो सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं पीपल्स पार्टी की जानिब से। तो उनकी कुंडी साहब और सीर साहबान के दरमियान जो फ्रेंडशिप है, ये फ्रेंडशिप के सिलसिले को आगे बढ़ाने का एक ज़रिया है कि गवर्नर साहब जो हैं वो करोड़ लालिसन तशरीफ़ लाए और सीर हाउस पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और एक्चुअली ये एक मैसेज था जो दोनों साहिबान के दरमियान कुर्बत का, ताल्लुक़दारी का और फ्रेंडशिप का। बाकी एक मैसेज इसमें ज़रूर है और वो ये है कि पीपल्स पार्टी बहादुर अहमद खान सीर साहब की जो सियासी खिदमात हैं उसको तस्लीम करती है और जिसका इजहार कुंडी साहब के दौरा करोड़ लालिसन की शक्ल में सामने आता है। अलबत्ता मुझे एक और असरात के हवाले से एक बात और समझ आ रही है और वो ये है कि अब वज़ीर आला के पी के अमीनुल्लाह गंडापुर साहब जो हैं उनका दौरा करोड़ लालिसन भी मुतवक्किल है। क्यों कि गंडापुर और साबिक एमएनए पीटीआई अब्दुल मजीद खान नियाज़ी साहब के दरमियान बड़े गहरे ताल्लुकात, बिल्कुल बहुत ऐसे। करीबी फ्रेंडशिप है। जबकि आपको याद होगा कि जब पिछले दौर में वो नियाज़ी साहब जो है एमएनए थे या उससे पहले वो एमपीए थे, तो गंडापुर जो है वो करोड़ लालिसन में कई मरतबा तशरीफ़ ला चुके हैं। अब ये पॉइंट स्कोरिंग भी थोड़ा सा करोड़ लालिसन का जो सियासी माहौल है इस दौरे के बाद उसमें थोड़ी सी इजाफा देखने में आएगा और उसका इजहार जो है मुझे लगता है कि अब चीफ मिनिस्टर केपी के गंडापुर साहब जो है वो किसी न किसी वक्त करोड़ लालिसन तशरीफ़ लाएंगे और और ये ताकि एक जो पॉलिटिकल वर्थ है उसको बैलेंस किया वो जा भी सके। पहले लामहला यही है कि जी उनका जो दौरा था, क्योंकि बहादुर अहमद खान सीहड़ और नियाज़ी साहब आमने सामने इलेक्शन लड़ते हैं, हाँ जी तो बहादुर अहमद खान सीहड़ के घर गवर्नर की आमद, जी ये भी एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी मैसेज है और उनकी दोस्ती का भी एक मैसेज है। इसी तरह इजहार है उनका। वजीर आला केपी के का आपकी जो है ना, मैं समझता हूँ कि ये जो बात है कि भी उनका दौरा भी मुतवक्के जी हो सकता हो है कि भी सकता है। आ सकते हैं वो। ये भी अच्छा, करोड़ की बात कर रहे हैं मलिक साहब, तो करोड़ में एक और पुलिस गर्दी का के खिलाफ एहतजाज हुआ है और करोड़ लालिसन पुलिस दोबारा लोगों के घरों में दाखिल होकर उनके तकद्दुस पामाल किया है, चादर और चार दीवारी का। तो उनकी जब जख्मियों को अस्पताल ले जाया गया तो वहां भी एसएचओ करोड़ जो है, जो अखबारी खबर है उसके मुताबिक उन्होंने धमकाया भी है वहां जाके। तो ये क्या कहानी है? रोज़नामा खबर के बैक सफ़े पे ये 2 कॉलम खबर छपी है 3 तस्वीरों के साथ। इसमें ये खबर में ये शो हो रहा है कि जी पुलिस पहले से इस एहतजाज करने वाले फरीक के घर में छापा उसने मारा, वहाँ उनके कोई तनाज़ा हो गया, झगड़ा हो गया और उसके बाद जो है उन्होंने एहतजाज किया और एहतजाज पर पुलिस नाराज़ हो गई है और उस नाराज़गी का इज़हार उन्होंने दोबारा रेड की शक्ल में किया है। ये कहना है और इस एहतजाज में काफ़ी सारे लोगों ने भी शिरकत की है और उस शिरकत के नतीजे में ये फिर खबर में ये भी दर्ज है कि इंक्वायरी के लिए डीएसपी करोड़ ने
SHO کروڑ کو بلایا، مگر وہ SHO کروڑ جو ہے وہ انکوائری کے لیے تشریف نہیں لا سکے۔ اور خبر کے اینڈ پہ پولیس کا موقف جو دیا گیا ہے اس میں یہ ہے کہ جی پولیس کہتی ہے کہ ہم نے روٹین کا گشت کیا ہے، وہ اس بات سے ڈینائی کرتے ہیں کہ انہوں نے کوئی ریڈ کیا ہے۔ تو بہرحال یہ اپنی جگہ پہ کہ ریڈ روٹین کا ہے یا کوئی اسپیشل ریڈ ہے، یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ پولیس پر یہ الزامات عام آدمی سے لے کر ملک کی اعلیٰ عدلیہ تک یہ پولیس پر کافی سارے الزامات جو ہیں وہ عائد ہوتے رہتے ہیں۔ تو ایک اور بات اور بھی جو ہے نا خبر ہے لیا کی، روزنامہ داور میں چھپی ہے، جی لوکل پیپر ہے ہمارا، کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کلینک آن ویلز کا لیا میں افتتاح کر دیا گیا۔ تو اس پورے پروگرام میں آپ بھی موجود تھے وہاں، تو وہ کیا دیکھا آپ نے کہ بھی یہ جو گاڑیاں آن ویلز کلینک جو افتتاح کیا ہے یہ ہمارے لوگوں کو فائدہ مند ہوں گے یا پھر ایسے ٹوپی ڈرامہ ہے؟ دیکھیں، جہاں تک فائدے کا اور ٹوپی ڈرامے کا سوال کا معاملہ ہے، تو ہم کسی بھی چیز سے فائدہ سمیٹنا چاہتے ہیں تو ہمیں فائدہ مل سکتا ہے۔ اس کے لیے لازم ہے کہ جو نیت ہے وہ ہم صاف رکھیں، نیت فائدے کی ہو۔ مثلا گورنمنٹ نے یہ کروڑوں روپے کا جو پروجیکٹ ہے لیا میں اور پورے پنجاب میں یہ انٹروڈیوس کرایا ہے، اس کے لیے گاڑیاں ہیں، اس کے لیے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جو افرادی قوت ہے اس کو اس گاڑیوں پہ تعینات کیا، اور یہ گاڑیاں کس مقصد کے لیے انہوں نے گورنمنٹ نے بھیجی ہیں؟ تاکہ وہ مقامات جہاں وہ لوگ بستے ہیں جو کسی بھی وجہ سے صحت عامہ کے جو معاملات ہیں ان کے علاج معالجہ کے لیے وہ ہسپتالوں میں نہیں جاتے، یا ہسپتالوں میں ان کا جو جانا ہے وہ مطلب ایسی کوئی توہمات کی وجہ سے، یا وہ خود کمپلیکس کا شکار ہے کہ جی ہسپتال میں ڈاکٹر نہیں ہوتا، مریض کوئی عملہ نہیں ہوتا، اگر ڈاکٹر اور عملہ ہوتا ہے تو دوائی نہیں ہوتی، تو لہٰذا انہوں نے پھر یہ سوچا کہ جی ہم گورنمنٹ کی طرف سے یہ پروجیکٹ جو لانچ کرتے ہیں، اور اس پروجیکٹ پر کروڑوں روپے کا اربوں روپے کا جو سرمایہ خرچہ ہوا ہے، تاکہ ان لوگوں کو ہیلتھ فیسلٹیز دی جائے جو کسی بھی وجہ سے ہسپتالوں میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے، یا کسی بھی وجہ سے علاج معالجے میں وہ دقت پیش ان کو آتی ہے۔ اس جو پروگرام ہے، اس پروگرام میں لیا میں 5 گاڑیاں گورنمنٹ نے بھیجی ہیں۔ 5 گاڑیوں میں ایک گاڑی کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے الٹرا ساؤنڈ کے لیے مخصوص کیا ہے، اور 4 گاڑیوں میں 4 مختلف ٹیمیں ہوں گی، اور یہ ٹیمیں جو ہیں وہ مختلف علاقوں میں جائیں گی جہاں جھگیوں والے خاص طور پہ یا غریبوں کی بستی ہے، جیسے 5 پور اسکیم ہے، اور جس طرح باقی رہائشی کالونیاں آبادیاں ہیں جہاں کے لوگ جو ہیں وہ ہسپتال قریبی ہسپتال تک بھی جانے کے لیے تیار نہیں ہیں، ان کو یہ گھر گھر جا کر یہ ہیلتھ کی سہولت فراہم کریں گے، اور یہ بڑا اچھا منصوبہ ہے۔ اگر اس میں اچھی نیت کے ساتھ کام کیا جائے تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ منصوبے تو پروجیکٹ تو ملک صاحب سارے اچھے ہوتے ہیں، لیکن ان میں جب لوگ اپنی خلوص نیت سے کام نہیں کرتے تو وہ پھر پروجیکٹ فائدہ دینے کی بجائے نقصان کا سبب بنتے ہیں۔ دیکھیں، بنیادی طور پر تو بات وہی نیت کی ہی آ کے رکے گی، اور اس نیت کا تو حل جو ہے کسی اور کے پاس نہیں ہے، اس کا حل تو آپ کے اپنے ہی پاس ہے، اور وہ نیت جس طرح کہا جاتا ہے کہ نیت جیسی نیت ویسی مراد۔ تو اگر ہماری ضلعی مشینری خاص طور پہ جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے اس کی جو ٹیمیں ہیں، اگر وہ نیک نیتی اور خلوص کے ساتھ میدان مارکیٹ میں اپنے ڈومین میں کام کریں گی تو اس کے نتائج بہت اچھے آئیں گے۔ اور اس میں ایک بات میں آپ سے عرض کروں، یہ خاص طور پہ جو خیمہ بستیوں کے جو لوگ ہیں، یہ جو مختلف مقامات پہ بیٹھے ہوتے ہیں، شہروں سے باہر ہوتے ہیں یا شہروں کے کنارے پہ ہوتے ہیں، یہ لوگ ہیلتھ کے لیے نہیں مارکیٹ میں جاتے، ہسپتالوں میں نہیں جاتے، اور جو سروے ہوا ہے اس سروے کے نتیجے میں بھی یہ بات آئی ہے کہ ان بستیوں کے جو بسنے والے لوگ ہیں وہاں کا جو ڈیتھ ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے، 10% ریٹ ہے، اور یہ سب سے زیادہ خاص طور پر گینی شرح اموات کا جو فگر ہے یہ سب سے زیادہ ہے۔ اس فگر کو کم کرنے کے لیے اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، ان کی زندگی بچانے کے لیے حکومت نے یہ ایک اچھا کام شروع کیا ہے، اور کل اس کا افتتاح کیا ہے MP علی اصغر خان گرمانی صاحب نے، ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار صاحبہ نے، اور CO ہیلتھ ڈاکٹر شاہد ریاض اور ڈاکٹر
غلام محی الدین صاحب نے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، یہ ایک ہاں، اچھا منصوبہ ہے، اس کو اگر اللہ کرے یہ فائدہ مند بنے. جی تو چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف ملک صاحب کہ وہ اگلا سیگمنٹ ہمارا قومی اخبارات کی قومی خبریں جی پر ہوتا ہے. تو آج کی جو خبریں کی جو شہ سرخی ہے ہاں جی وہ قومی اسمبلی میدان جنگ بنا رہا حکومت اور اپوزیشن بینچوں کی طرف سے. جی وہاں خواجہ آصف نے اپنی سپیچ کے دوران کہا کہ ایوب خان کو قبر سے نکالو اور پھانسی دو. جی اس پر عمر ایوب خان نے جو ان کے پوتے ہیں انہوں نے کہا زبان نکال دیں گے لفظ واپس لو. جی یہ ہمارے جو سیاستدان ہیں اپوزیشن والے یا حکومتی بینچوں والے یہ ان چیزوں سے باہر نکل کر عوام کی بات نہیں کر سکتے. عوام کی بات نہیں کر سکتے، یہ وہ ایک متفقہ جملہ ہے جو عام آدمی ایک عرصے سے کر رہا ہے، مگر بدقسمتی یہ ہے کہ اس کو اس اندھیرے غار سے نکلنے کا کوئی راستہ بھی سجھائی نہیں دیتا. آپ یہ دیکھیں نا کہ اس وقت ملک میں معاشی بحران کس درجے کو پہنچا ہوا ہے، لوگوں کی جو زندگی کا معیار ہے وہ کس تیزی کے ساتھ روبہ زوال ہے. کم آمدنی والوں افراد کے لیے گھرانوں کے لیے زندگی کی گاڑی کو کھینچنا کتنا مشکل ہو رہا ہے، اور جو دکاندار جو مڈل مین طبقہ ہے، متوسط زندگی کو گزارنے والا طبقہ ہے، اس کا جو معیار زندگی ہے وہ کس طرح قسم پوسی میں بدلتا جا رہا ہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ مارکیٹ میں اگلی دفعہ جب ہم چیز لینے کے لیے جاتے ہیں تو وہ چیز اس ریٹ پر نہیں ملتی جو جس پہ ہم پچھلے ہفتے ہم نے خریدی ہوتی ہے. البتہ ایک بات میں یہاں آپ سے ضرور کہنا چاہوں گا اس موقع پہ، اور وہ یہ ہے کہ ابھی گندم کا کرائسس جو آیا ہوا ہے وہ کرائسس تو کسان برادری کے لیے تو اپنی جگہ پر ہے ہی ہے، مگر اس کرائسس سے عام صارف کو فائدہ نہیں پہنچ رہا. کس طرح سے عام یہ صارف؟ گندم کی بات اگر ہم اگلے اس میں جب بات کریں گے تو اس میں کر لیں گے. تو یہ اس زبان کے حوالے سے بات کریں قومی اسمبلی میں ہمارے جو ممبران اسمبلی ہیں ان کی یہ زبان یہ الفاظ آپ اس کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں کہ یہ بازاری زبان نہیں ہو گئی ان کی اسمبلی فلور یہ پر پہلی دفعہ نہیں ہوا، ہاں جی. پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بہت مواقعوں پہ یہ ایسا ہو چکا ہے، یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. دیکھیں نا اب یہ قومی اسمبلی پاکستان کا جو سب سے بڑا ادارہ ہے جس میں پاکستان کے 24 کروڑ عوام کے جو نمائندے ہیں وہ بیٹھ کر 24 کروڑ عوام کے جو مستقبل کو دیکھ رہے ہیں اس کو سنوارنے کے لیے پبلک نے ان کو ووٹ دیا. اور وہ اس میں کیا بات ہے، یہ کوئی پبلک کی معیار زندگی بلند کرنے کی بات ہے، یہ پبلک کے روزمرہ زندگی کی مشکلات کو ختم کرنے کی کم کرنے کی کوئی بات ہے؟ وہی سیاسی بیان بازی، وہی سیاسی پوائنٹس کو اچھا اسمبلی فلور پر ملک صاحب یہ یہاں کتنی ہاں جی مرتبہ یہ باتیں ہو چکی ہیں. اسمبلی فلور پر جو ہے نا چاہے وہ حکومتی بینچ ہیں یا اپوزیشن کے بینچ ہیں وہ اپنے لیڈروں کو ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں ہر وقت. نہیں انہوں نے آپ کو ڈیفینڈ کرنا ہے، نہیں جس کے لیے دیکھیں نا پھر بات جمہوریت کی کرتے ہیں بات جمہوریت کی کرتے ہیں. گلی جمہور کون ہوتی ہے؟ جمہور تو عوام ہے. گلی محلے میں نہیں جمہوریت کی جو بات کرتے ہیں جمہور کون ہے؟ جمہور تو عوام ہے. عوام کی بات کرے نا. آپ نے عوام نے اپنے نمائندوں کو منتخب کر دیا، اب ان کا کام ختم ہو گیا. بس ان کا کام تھا 8 فروری کو ووٹ کاسٹ کرنا، وہ ہو گیا. اس کے نتیجے میں کچھ حزب اقتدار کے لوگ بن گئے اور کچھ لوگ اپوزیشن کے بینچوں میں جا کر بیٹھ گئے. اب پبلک کا کام ختم ہے. اگلی خبر جو پبلک کا کام تو بہت سا ہے ملک صاحب. جی روزنامہ خبریں، روزنامہ جنگ اور دیگر قومی اخبارات نے جی وہ آزاد کشمیر کے حوالے سے جو ہے نا انہوں نے خبریں شائع کی ہے شاید سرخیوں کے ساتھ. جی مطالبات کی منظوری کے باوجود مظفر آباد میدان جنگ بنا رہا، یہ خبریں کی سرخی ہے. جی اور جنگ کی سرخی آزاد کشمیر کے لیے 23 ارب کا پیکج منظور کر لیا گیا. ایکشن کمیٹی کے تمام مطالبات تسلیم. 20 کلو آٹے کا قیمت 1000، بجلی فی یونٹ 3 روپے مقرر. تو لیکن احتجاج ویسے کا ویسا چل رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ احتجاج کرنے والے سادہ لوہ لوگوں کے صفوں میں کچھ ایسے عناصر موجود ہیں جو پاکستان کی سالمیت اور اس کی خوشحالی کے لیے وہ نظر بد رکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب مطالبات منظور ہو گئے، اور یہ بڑے زبردست مطالبات ہیں کہ بجلی 3 روپے، ہاں جی آٹا 1000 روپیہ. بالکل. دیکھ رہے یہی تو عام بننا چاہتا ہے.
अच्छा, ये इसका मतलब है मलिक साहब के ये आज़ाद कश्मीर के लिए तो हुकूमत ने ऐलान कर दिया, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ऐलान कर दिया, बाकी अवाम सोतीली है। ये बात मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूँ कि हुकूमत को ये वो मुतालबात हैं जो 24 करोड़ लोगों के हैं। हुकूमत को पब्लिक के खाने पीने, रहने सहने, पहनने के लिए आसानी पैदा करना होगी, ताकि लोग जो है वो हुकूमत के लिए दुआएं करें और अपने माइंड सेट के साथ, अपने यकसुई के साथ अपने काम काज और रोजगार की तलाश में वो घरों से निकले। अब हर बंदा, आजकल हमारे घरों में क्या हो रहा है, हर बंदा अब रोजाना अपने घर वालों को कह रहा होता है कि बिजली कम से कम। हाँ जी। कौन सा घर है मुझे बताएं जब उसका बंदा जो है, आदमी जो है, उसकी माँ है या उसका अब्बा है घर में रहने वाला, वो अपने बच्चों को ये ना कहता हो कि बच्चा बिजली जो है वो कम से कम सर्व करे। ये देखे ना, अब हर बंदा तो सोलर नहीं लगवा सकता। नहीं लगवा सकता, ठीक है, बिल्कुल। अब जो सिर्फ बिजली पे गुजारा कर रहा है, और आप देखें ना कि टेम्परेचर आज कितना है, और इस गर्मी में पंखा भी बंद नहीं हो सकता। हाँ जी। ठीक है ना जी। अब दरख्तों की जो बनावट हमारे यहाँ, ये घरों की जो बनावट हमारे यहाँ अंदर आई है, उसके नतीजे में तो हमारे घरों में दरख्त तो रहे कोई नहीं। उसकी दरख्तों का जो हुजम है वो भी छोटा हो गया। पहले वो तो बड़े बड़े घर हुआ करते थे, दरख्त होते थे, तो बंदा गुजारा कर लेता था। अब मुमकिन नहीं रहा। अब बिजली शायद खाने पीने की अशिया से भी ज्यादा अहम हो गई है। तो लिहाजा जो है, ये सहूलत जो कश्मीर के लोगों को इतनी जद्दोजहद के बाद मिली है, इतने, मैं कहता हूँ बहुत नापसंदीदा सूरत हाल के बाद मिली है। बात, हाँ जी, वहाँ ठीक जो है, है उसका लोग मैं लोग यादा नहीं हाँ करना जी, चाहता कि वो किस्सा जुलूस निकले, बिल्कुल। एहतजाज हुआ, हाँ जी। लाठीचार्ज हुआ, लोगों को मारा गया, खून खराबा हाँ हुआ, जी, फसाद हुआ, दंगा हुआ, लोगों ने लेकिन वो अभी मतलब, तक चल भी रहा है, ठीक है ना। तो दंगा फसाद तो चल रहा है। अब उन लोगों की जिम्मेदारी है कि जब हुकूमत ने उनके मुतालबा तस्लीम कर लिए, तो वो अब नए कोई फसाद, कोई ऐसे एहतजाज का रास्ता इख्तियार ना करें, बल्कि वो अपनी जिंदगी को मामूल पर लाएं। अवाम की ए, बात ए, मलिक ए, साहब कर रहे हैं, तो अगली जो खबर है वो अवाम के लिए कुछ अच्छी खबरें भी हैं हुकूमत की तरफ से। वो ये है कि गन्नम खरीदारी में गफलत पर पास्को के एमडी और जीएम प्रोक्योरमेंट को मुअत्तल कर दिया गया। और दूसरी खबर ये है कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी का ऐलान मुतवक्की है। देखिए, पेट्रोल डीजल की जो उस प्राइसेस में जो कमी की बात है ना जी, ये तो माहिरीन बड़ा अरसे से कह रहे हैं कि पाकिस्तान को जब आलमी म्यार के मुताबिक कीमतें हम बढ़ाते हैं, तो फिर जिस तरह वो कीमतें कम करते हैं, फिर हमें उस लेवल को सामने रखकर कीमतें कम करनी चाहिए। कीमतें कम करने का जब मरहला आता है, तो उस वक्त हम अपने हालात को देखते हैं। बढ़ाने का जब मरहला आता है, तो हम आलमी म्यार को देखते हैं। हाँ जी, तो ये जो गड़बड़ है, इस गड़बड़ के नतीजे ये में दो फिर चेहरे हैं ना हुकूमत के। ये हर हुकूमत का एक ही चेहरा है कि ये बढ़ाने के लिए इनका पैमाना आलमी है, हाँ जी, और कम करने के लिए इनका पैमाना मकामी मसाइल है। मुल्की है। हाँ ठीक जी। है जी। तो ये डीजल और जो पेट्रोल और पेट्रोलियम मसनूआत है, इनके प्राइसेस तो वैसे ही कम होने चाहिए। आजकल तो बहुत ज्यादा हो गए हैं, और ये बहरहाल ना होने से तो बेहतर है, 13 रुपए कम हो रहा है। हाँ जी, तो अभी हो रहे हैं, जी, ऐलान नहीं हुआ, ऐलान नहीं हुआ। अभी मुतवक्किल अब है 13 ऐलान में से कि 13 भाई कम होते हाँ हैं जी, या कितने काम होते हैं, 5, कितने नहीं होते, ये देखना काम पड़ेगा। होते हैं या नहीं नहीं होते। होते, ये देखना ये तो पड़ेगा। अभी इम्कानात की बात हम कर रहे हैं। बाहर कौम को बहरानों से निकलने के लिए थोड़ी सी कुर्बानी देना पड़ेगी ना जी। तो वो एमडी और प्रोक्योरमेंट देखिए, उनको कुछ ये नहीं, ये ये ड्रामा नहीं है कुछ नहीं, कोई कुछ भी नहीं है। अच्छा, इससे गन्नम खरीदारी इससे पर। इससे क्या मसला हल हो जाएगा? अभी किसानों की गन्नम किसानों को ले बारदाना ले रहे हैं। मिलना शुरू हो जाएगा। हाँ जी, जो बदतमीजी और जो ज्यादती मिसमैनेजमेंट की शक्ल में किसानों को भुगतना पड़ रही है, उसकी सजा ये तो नहीं है कि आप उनको मुअत्तल कर दें और चंद महीने बाद, 15 दिन बाद उनको बहाल कर दें। हाँ, अगर आप सजा देना चाहते हैं तो आए, फिर तहकीक करें, मुलव्वस साबित होने की सूरत में आप उनकी फिर जायदादों जब्त करें, जब्त करें। उनके हाँ जी, पासपोर्ट कैंसिल करें। हाँ जी, ठीक है, उनको कैद में डालें, हाँ जी, उन पे जुर्माना लगाएं। हाँ, ये टॉफी ड्रामा ना करें। ठीक है ना।
پھر تو اس کو باقیوں کو بھی سمجھ آئے گی کہ سزا جزا کا ایک کنسپٹ موجود ہے، کنسپٹ ہے، اور پھر اگر کوئی کرپشن کرے گا تو پھر سوچ سمجھ کے کرے گا کہ اسے گرفتار بھی تو عمر قید کے لیے ہونا ویسے پڑے گا ہمارے وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ صدارت سے، اچھا اچھا، مسلم لیگ کی ہم صدارت سے ہاں جی انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ ہاں جی یہ ماضی میں بھی ایک بات چلا کرتی تھی کہ جی حکومتی اور جو تنظیمی جماعتی عہدے ہیں یہ الگ الگ ہونے چاہیے، کیونکہ ہمارے ہاں جب سارے عہدے ایک ہی شخصیت میں مرتکز ہو جاتے ہیں تو بندہ بات کس سے کرے۔ اب اگر وزیر اعظم صاحب نے جو استعفیٰ دیا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اب اس میں میاں محمد نواز شریف صاحب آتے ہیں یا کسی کارکن کو نامزد کیا جاتا ہے؟ نہیں نہیں، کارکن کو تو آپ بات سمجھے ہیں، جی یہ استعفیٰ جو ہے بھائی نے بھائی کے لیے دیا ہے ملک باہر صاحب۔ کوئی بات نہیں، میاں صاحب پہلے پریزیڈنٹ تھے، ہاں جی اب وہ پریزیڈنٹ دوبارہ بن جائیں گے، ہاں جی تو یہ کوئی نئی بات ہاں، نہیں ہے۔ یہ آپ کی وہ بات جو ہے نا، وہ دیوانے کا خواب جو ہے کہ بھی کوئی کارکن پارٹی کا سربراہ بن جائے گا، تو یہ تو پریزیڈنٹ بن جائے گا، یہ اس دنیا سے نکلے آپ۔ یہ دیکھیں نا، میاں صاحب کو ان کا کھویا ہوا مقام جو ہے، کھویا ہوا حق جو ہے وہ واپس مل جائے گا، جو انہوں نے کچھ عرصہ قبل اپنے بھائی کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ ہاں جی، جی، تو اور کیا خبر ہے؟ اور خبر یہ ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد، قومی صوبائی اسمبلی کی 77 مخصوص نشستوں پر خواتین اور غیر مسلم اراکین کی رکنیت معطل کر دی گئی۔ چلے یہ تو چیپٹر کلوز ہو گیا، اب کیس چلے گا اور کیس کے نتیجے میں اپیل ہوگی، اپیل منظور ہوتی ہے تو یہ سیٹیں جو ہیں وہ بحال ہو جائیں گی، اسپیشل سیٹس پر جو لوگ ہیں وہ بحال ہو جائیں گے۔ اگر اپیل نامنظور ہوئی تو یہ اس سے ماضی ہو جائے گا، اور ان سیٹوں پر کون منتخب ہوگا وہ ابھی اس کا فیصلہ آنا ابھی باقی ہے، ابھی اس کے بارے میں ہمارے پاس اور کوئی ایک آئی معلومات ایم نہیں ایف کی جو ہے خبر ہے، ہے۔ جی، پینشن کی شراکت یا فوائد پر ٹیکس کابینہ کے ٹیکس مراد کے ثواب دیدی اختیارات منسوخ کریں، یہ آئی ایم ایف کہہ رہا ہے۔ جی یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں خود کرنی چاہیے تھی، اب مگر اب یہ بات بھی ہمیں آئی ایم ایف کہہ رہا ہے، ہم اس حد تک نکمے ہو گئے ہیں کہ ہمیں ہر بات کے لیے آئی ایم ایف کی طرف دیکھنا پڑتا ہے، پیسے بھی وہ دے گا اور پالیسی بھی وہ ہاں دے گا۔ جی، اس میں جو برات کا ثوابدیدی اختیار ہے، یہ تو میں کہتا ہوں بہت اچھی بات ہے۔ ثوابدیدی اختیارات مالیات میں تو، غریب ملک کے مالیات میں تو ہونا ہی نہیں چاہیے، جو قرضے پہ جس کی معیشت چل رہی ہو اس کا تو نہیں ہونا چاہیے۔ باقی رہا جو پنشنر ہے، اس پہ اگر کوئی یہ سوچ رہے ہیں کہ ان پہ کوئی کٹوتی کرے تو یہ بڑا ظلم ہوگا، کیونکہ بڑھاپے میں اب جو بوڑھے پنشنر ہیں وہ تو کچھ اور کام کرنے کے قابل نہیں ہیں، اور ان کا گزارا، کتنے لوگ ہیں پنشنر ہیں جو صحت مند ہیں، اکثر تو جو ہے 99% لوگ تو بیمار ہوتے ہیں، وہ خود بیمار ہے یا ان کے شریک سفر بیمار ہے، تو لہٰذا بھی پنشن پہ تو کٹوتی یا اس کے خلاف کچھ، بلکہ پنشن میں اضافہ ہونا چاہیے۔ ایک اور اہم ترین خبر ہے جی، کہ ملکی حالات پر آرمی چیف کو خط لکھوں گا، یہ محترم عمران خان صاحب بانی پی ٹی آئی وہ فرما رہے ہیں۔ عمران خان صاحب جو فرما رہے ہیں وہ ٹھیک فرما رہے ہیں، مگر کچھ لوگ یہ پوچھ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب آپ تو سیاست میں پاک فوج کا جو رول ہے اس کو تو مائنس کرنا چاہتے ہیں مائنس کرنا چاہتے ہیں، اب آپ انہیں خط لکھ رہے ہیں ملکی حالات پر۔ ملکی حالات، تو اس کا مطلب نہیں، ملکی حالات پہ خط جو ہے تو وہ تو وزیر اعظم کا کام ہے نا جی، فوج کا وزیر اعظم کو لکھے نا، یا پریزیڈنٹ کو لکھے، جی یا چیئرمین سینٹ کو لکھے۔ ہاں جی، تو یہ اصل میں نا پاک فوج کو بار بار ڈسکس کرنا، یہ ایک خاص نہیں، اس خط لکھنے کا مقصد کیا، ماشاء اللہ لگا دیں؟ وہ تو خط جب لکھیں گے تو اس میں دیکھیں گے نا کہ نہیں، کیا جب دیکھیں نا، جب آپ آرمی چیف کو انوالو کر رہے ہیں ملکی حالات پر، جی، تو کیا پھر دعوت دے رہے ہیں آپ ماشاء اللہ لگیں؟ نہیں یہ تو دیکھنا پڑے گا، ابھی میں اس پہ کوئی پیشگی کوئی بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، وہ جو خط لکھیں گے اس کے مندرجات سامنے آئیں گے تو، مگر اس خبر میں یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ جی پاک فوج کا سیاست میں آپ رول پھر تسلیم کریں، پھر جب آپ تسلیم کریں گے تو پھر کہانی آج سے نہیں شروع ہوگی، پھر پیچھے سے شروع ہوگی، لہٰذا جو ہے سیاستدانوں کو اپنے پلینگ جو ہے رولز وہ خود طے کرنے چاہیے، اور حکمران کا جو منصب ہے اس کو یہ آپس میں طے کریں، اس کے رولز اینڈ ریگولیشن، تاکہ یہ کسی اور طرف نہ دیکھیں۔ اچھا ملک صاحب، ایک اور اہم ترین جو خبر ہے نا، جی وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہے، سچ بولنے سے کیوں ڈرتے ہیں؟ جی
मुल्क तबाह करने में हर कोई अपना हिस्सा डाल रहे हैं। जी ये हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं। जी टीवी पर बैठकर हमें दर्श दिया जाता है अदालतों को कैसे चलना चाहिए। जी पहले बमबारी की जाती है, फिर कहते हैं केस ही नहीं चलाते। जी गलत खबर पर कोई नहीं कहता कि गलती हो गई, बस फोन उठाया और सहाफी बन गए। जी। सहाफियों को हरासा करने के केस में काजी साहब ने ये रिमार्क दिए हैं। अब आप बताएं कि इसमें कौन सी बात उन्होंने गलत करी है? नहीं, ये जो हमारे सहाफी जो हैं, हाँ, तो कौन सी काजी साहब ने कौन सी बात गलत कही है? तो इसमें जो ऐसे वो कहते हैं सहाफी बन बैठते हैं, फोन उठाया सहाफी बन जाते हैं। नहीं देखे कि ना, भी ये अब क्या उन्होंने कोई क्राइटेरिया मुकर्रर होना चाहिए देखे, सहाफी? मैं ये समझता हूँ कि जो चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया है कि सच बात से क्यों डरते हैं, बिल्कुल ठीक कहा है। क्यों डरते हैं? सच बात से इसलिए डरते हैं कि सच को पजीराई नहीं है। सच बोलने की फिर कीमत अदा करनी पड़ती है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि सच बोलने की कीमत अगर अदा करनी पड़ती है तो फिर लोग झूठ बोलना शुरू कर दें। इसका ये मतलब नहीं है। बिल्कुल ऐसे है। तो सच है, सच तो सच है। सच बोलना सच तो पड़ेगा, चढ़ के बोलते हैं। ठीक है ना। और फिर जिसको सहाफी बनने का शौक है, फिर वो सच बोले सच बोले भी सही, और और सहे उसे फेस करने और सहे भी हाँ सही। जी, फेस भी करे। मगर उसके लिए जरूरी है कि वो किसी का आलाकार ना हो, वो मेरिट पे बात करे। वो किसी की जब तर्जमानी करेगा तो फिर बात गड़बड़ हो वैसे जाएगी। दुनिया न्यूज की एक खबर है जी कि पंजाब में बिजली पर चलने वाले 7,000 ट्यूबवेल्स को सोलर सिस्टम पर मुंतकिल करने का फैसला कर लिया गया है। तो ये बड़ा अच्छा फैसला है जी। इससे बिजली का जो बहरान है वो, उसका जो बोझ है वो कम होगा, और ये बड़ा अच्छा फैसला है। मगर इस अच्छे फैसले से आम आदमी को, आम कंज्यूमर को कोई फायदा होगा? ये है वो सवाल कि आपने बिजली पे चलने वाले 7,000, मामूली नहीं है ये फिगर, बहुत बड़ा फिगर है। इससे देखिए कि कितने मेगावाट जो बिजली है वो बचेगी। तो आपने जो सोलर पे शिफ्ट कर दिया है, सोलर का बिजनेस तो इस शिफ्टिंग से प्रमोट होगा, ठीक है। अब जो मेन ग्रिड है उसमें जो बिजली बचेगी, उस बचत से आम सार्फ पर क्या असर पड़ता होगा? क्या उसको वो बिजली सस्ती मिलना शुरू हो जाएगी? अब ये वो सवाल है, इसका जवाब हमारे माहिर नहीं दे रहे कि बिजली सस्ती फिर क्यों नहीं होती। क्यों नहीं होती? हाँ अभी जी। देखे ना, जहाँ कमर्शियल और डोमेस्टिक जो सार्फिन है, उन्होंने कितने जो है घरों को सोलर पे शिफ्ट कर दिया। हमारे यहाँ लिया में भी कितने लोग हैं जो सोलर पे इस वक्त चले गए, ताकि जो उनका बिजली का बिल जो है वो कम आ जाए। तो ये, मगर आम बंदा जो सोलर नहीं लगवा सकता, एक प्लेट भी नहीं लगवा सकता, उसके लिए तो बिल में कोई कमी नहीं आ रही ना। उसको तो फिर 2 2 2.5 रुपए इस महीने में भी उन्हें खुशखबरी दी गई कि बिल जो है आपका सारी 3 यूनिट उसमें इजाफा कर दिया गया है। अगर वो पहले 5,000 का बिल दे रहा था तो अब उसमें 6 7 हज़ार हो जाएंगे। अच्छा, अगली अवाम के लिए जी एक और बदखबरी कहूँ या क्या कहूँ कि वो, या खुशखबरी कहूँ, हुकूमत के लिए तो खुशखबरी है। नॉन फाइलर्स के मोबाइल बैलेंस पर 90 रुपए कटौती का फैसला किया ही है। देखिए, ये तो फिर आम बंदे के मोबाइल जो इस्तेमाल करते हैं। नहीं ये आम नहीं, ये हर खास आम के लिए है, नॉन फाइलर के लिए है, वो आम है। मतलब नॉन फाइलर तो अक्सरियत अवाम है, तो देखे ना, नॉन फाइलर होने से मुराद ये जो नहीं होता। रोजगार जिसका है या नहीं है। नहीं है भाई, देखे ना, आपका घर है, आपके बच्चे हैं, आप एक छत के नीचे रहते हैं, आप बिजली इस्तेमाल करते हैं, आपके पास मोबाइल है, बस यही फाइलर है। यही फाइलर है कि जी घर मेरा अपना है, 5 मरले का घर है, इतना मेरा बिल बिजली। आखिर गवर्नमेंट ने उसकी लिमिट भी तो रखी हुई है ना। जो उस लिमिट से एक्सीड करेगा, अब वो फाइलर है, उसको टैक्स देना पड़ेगा। जो उस लिमिट से नीचे है, वो उस नेट का हिस्सा जरूर बने। नेट का हिस्सा बनने से मतलब ये है कि आप एक डॉक्यूमेंटेशन में आ रहे हैं, पाकिस्तान की जो आवाम है उस डॉक्यूमेंटेशन का हिस्सा बन रही है, तो उसमें आना चाहिए। ये मैं कहता हूँ कि होना चाहिए, सब लोगों के लिए होना अच्छा, चाहिए। मैं सब आज की आखिरी खबर की तरफ चलते हैं। वो जी ये है कि हाँ। साबिक वजीर आला मंजूर भट्टू खानदान समेत एक मरतबा फिर पीपल पार्टी के हो गए। तो ये अच्छी बात है, पार्टियों के लिए आना जाना लगा रहता है। हाँ नहीं, जी। ये कोई विजन नहीं होता लोगों का कि भाई आप इस अब जमात में क्यों जा रहे हैं, या अब इस जमात को छोड़ा क्यों था और अब जा क्यों रहे हैं। सियासत में अब यही विजन है कि आप कोई एडजस्टमेंट जहां होती है, हो सकती है, आप वहां शिफ्ट हो जाए। अब नजरिया ये है।
जहाँ आपको फायदे हो रहे हैं। जहाँ आपको कुछ नजर आ रहा है, हरा हरा नजर आ रहा है, ठीक है, आपको कुछ मिल रहा है, ठीक है, बस आप तशरीफ ले जाए। नहीं, पार्टियां जो हैं, पार्टियों ने कभी किसी को नो किया है? नहीं किया। कल जब तक पार्टी के खिलाफ लोग बात कर रहे थे और आज उस पार्टी में शिरकत के लिए तशरीफ ले आए हैं, हाँ, तो क्या पार्टी ने किसी से कहा कि कल क्या आपका रवैया था? आज आपके नजरियात पार्टी के हो गए हैं। यही बात तो मैं कह रहा था ना ठीक है कि ना? अब पार्टियां भी समझ रही हैं कि उनको जीतने वाले कैंडिडेट चाहिए, घोड़ों की जरूरत है, हैवी वेट्स चाहिए, ठीक है। और जो विनिंग है, हार्स चाहिए, विनिंग हार्स। जो हैवी वेट्स है, उनको पता है कि हमें कोई एक छतरी चाहिए। बस ये दोनों जरूरतें हैं जो एक दूसरे को गले लगाते हैं, और जब ये जरूरतें पूरी हो जाती हैं तो वो एक अपना नया रास्ता बनाते हैं, भले वो कैंडिडेट हो और या भले वो शख्सियात हो, पार्टियां हो। तो मलिक साहब, आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। आज की जो प्रोग्राम का आगाज था वो हमने अल्लाह के पाक नाम से किया था कि आप जो वो खाना खाएं, पानी पिए, या जो काम भी आप उसका आगाज करें तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के करें। और अपने साथ जब किसी मेहमान को बिठाएं तो वो अपने हिस्से का खाना पहले उसको डालें, फिर खुद खाएं। तो ये आपका इसार और सदक़े का जज्बा भी होना चाहिए। इस जज्बे को जब हम परवान चढ़ाएंगे तो हमारे रूह की और जिस्म की दोनों ग़िज़ा बन जाएंगे। जब रूह और जिस्म की ग़िज़ा बन जाएगी तो हमारा जिस्म बीमार होना बंद हो जाएगा। जब जिस्म बीमार नहीं होगा तो हमारा मुआशरा भी हमारा मुआशरा भी बीमार नहीं होगा, क्योंकि एक सेहतमंद जिस्म ही, सेहतमंद इंसान ही सेहतमंद मुआशरे को परवान और उसको आगे चलाता है। तो सेहतमंद जिस्म के लिए सेहतमंद मुआशरा होना ज़रूरी है, और सेहतमंद मुआशरे के लिए सेहतमंद जिस्म होना ज़रूरी है। तो ये आज की कोटेशन जो जिससे हमने आगाज़ किया था, ये अपने जिस्म पर लागू करें, अपने ऊपर लागू करें, अपने इर्द-गिर्द लोगों तक इस बात को फैलाएँ ताकि हमारा एक सेहतमंद मुआशरा तरवीज पा सके। इसके साथ ही आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान अब्दुल मन फरीदी और मकबूल इलाही को।